अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अरबाब चांडियो। मैंने कल आपको एक बलूचिस्तान की सियासी सूरत-हाल और इंतजामी सूरत-हाल के हवाले से खबर दी थी। मैंने आपको बताया था कि फरियाल टालपुर के यहाँ जरदारी हाउस में बलूचिस्तान से ताल्लुक रखने वाले, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है, उनकी कल एक लंबी बैठक हुई है और इस बैठक के दौरान जो बातें सामने आई हैं वो आपको बताना बहुत ज़रूरी था, क्योंकि आप इस बात का इंतज़ार कर रहे थे कि आखिर इस बैठक में हुआ क्या। एक तो मैं आपको बताऊं कि कल तकरीबन 5 घंटे जरदारी हाउस में बलूचिस्तान के अराकीन सूबाई असेंबली, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है, मां सवाए वजीर आला के, यानी वजीर आला उस बैठक में नहीं थे, 5 घंटे तक जारी रही। उस 5 घंटे की बैठक में ये बैठक जो है टुकड़ों टुकड़ों में हुई है, एक साथ बैठक नहीं हुई, यानी सबको एक साथ बुलाया नहीं गया। उन सबको टुकड़ों टुकड़ों में, किसी को 4, किसी को 3, किसी को 2 की टोलियों में कल जो है वो बुलाया गया। वहां पर 2 लोग कामन थे, एक फरियाल टालपुर साहिबा और एक जो बलूचिस्तान उमूर को इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तारीफ से एडिशनल देख रहे हैं, वो थे रुकने कौमी असेंबली जो है एजाज जखरानी। वो वहां पर मौजूद थे और इनको अलग अलग बुलाकर जो है बलूचिस्तान के वजीर आला के बारे में पूछा गया है। अब मैंने दोनों तरफ से मौक़िफ़ लिया और दोनों मौक़िफ़ में आपको दे रहा हूं। उसके बाद फिर तीसरा ओपिनियन हमारा और आपका होगा। एक ओपिनियन ये था कि कल जो है मां सवाए 2-3 एमपीएस के बाकी तमाम एमपीएस ने फरियाल टालपुर को और एमएनए एजाज जखरानी को ये बताया कि हमें कोई भी वजीर आला बलूचिस्तान से मसला नहीं है। क्या हमें वजीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी से कोई मसला नहीं है, अगर उसे आप कंटिन्यू रखते हैं तो हमें कोई एतराज नहीं है। लेकिन दूसरी जानिब 2 से 3 ऐसे अराकीन थे जिनमें बशमूल अली हसन जहरी, जिन्होंने वहां पर वजीर आला सरफराज बुगटी के खिलाफ शिकायत के दफातर भी खोल दिए और वहां पर उन्होंने बहुत सारी शिकायतें की और उनका यह जोर था कि इन्हें मजीद वजीर आला के तौर पर चलने की मोहलत न दी जाए। जब यह इजलास खत्म हुआ तो पहला राब्ता मेरा जो हुआ लाजमी है वो अली हसन जहरी की साइड से हुआ। उनसे मैंने पूछा तो उन्होंने ये कहा कि जी सरफराज बुगटी साहब को जो है वो मार्च तक की मोहलत दी गई है और जो अप्रैल का महीना है वो उनके लिए अप्रैल फूल साबित होगा। आपको पता है 1 अप्रैल जो है अप्रैल फूल साबित होता है और उसमें बहुत सारे जो लोग हैं वो झूठ बोलते हैं और आखिर में कहते हैं कि जी अप्रैल फूल। तो ये फूल बनने से पहले उनका ये ख्याल था, ये साइड है अली हसन जहरी वालों की और उनका ये कहना था कि हमारे मौक़िफ़ को जबरदस्त तौर पर सुना गया, पजीराई दी गई और मार्च तक वजीर आला को मोहलत है। जबकि दूसरी जानिब जो मौक़िफ़ सामने आया है ये सरफराज बुगटी को वजीर आला देखना चाहते, उनकी तरफ से यह मौक़िफ़ आया है कि हमने भी वहां ये बात की है कि सरफराज बुगटी को रहने दिया जाए और उन्होंने ये भी कहा कि हमने फरियाल टालपुर के सामने ये भी बात की कि जो अली हसन जहरी की साइड से जैसे वो अपने हलके में मुदाखलत बर्दाश्त नहीं करते, ऐसे हम भी चाहेंगे कि हमारे हलकों में या हमारी मिनिस्ट्रियों में अली हसन बिरोई की जानिब से या उनकी साइड की जानिब से या उनके लोगों की जानिब से मुदाखलत न की जाए। एक रुकने असेंबली ने यह भी वाज़ेह किया कि अगर ये मुदाखलतों का सिलसिला जारी रहा, यानी अली हसन जहरी के तरफ से वजीर आला या वजीर आला की जानिब से हमारे हलकों में या किसी न किसी तरह से कोई न कोई किसी के हलकों में मुदाखलत करेगा, तो एक रुकन ने कहा कि फिर मैं पार्टी के साथ नहीं रहूंगा, क्योंकि पार्टी में मैं अपने ही बलबोते पर मुंतखब होकर आया हूं, पार्टी के बलबोते पर मुंतखब होकर नहीं आया। अब नतीजा क्या निकला? नतीजा यह निकला कि फौरी तौर पर सरफराज बुगटी जो है वो तो वजीर आला के तौर पर कहीं जा नहीं रहे, क्योंकि कल की मीटिंग का जो नतीजा है उसमें यह है कि इंतजार करो, देखो और बाद में जो कुछ होगा उसके हवाले से। एक फौरी खबर यह आई है कि जी फरियाल टालपुर ने दोनों फरीकों को बयानबाजी करने से रोक दिया है और यह कहा है कि आप बयानबाजी न करें और पार्टी डिसिप्लिन का ख्याल रखें। ये जो मामला शुरू हुए थे ये कैसे शुरू हुए? उनमें एक जो मामला शुरू हुआ वो ये
کہ علی حسن زہری کی سائٹ سے یہ تجویز تھی کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے جیالوں اور ورکروں کو ملازمتیں دینے کے لیے 4 رکنی ایک کمیٹی بنائی جائے اور وہ کمیٹی جو ہے اس پوری صورتحال کو دیکھے اور جو ہے وہی سارے فیصلے کرے، لیکن یہ بات جو ہے رد کر دی گئی وہاں پر، اور یہ کہا گیا کہ نہیں، جو فوکل پرسن ہے وہاں کے پرانے جو ہے اقبال شاہ ہے وہی اس پوری صورتحال کو دیکھے، اور انہیں کیونکہ وہ پرانے ورکر بھی ہیں انہی کو یہ دیا جائے کہ وہ یہ ڈیسائیڈ کرے کہ کس پارٹی ورکر کو پرائرٹی بنیاد پر ملازمت میں آگے لایا جائے یا کس کو نہ لایا جائے۔ بہرحال اس پوری صورتحال کو مانیٹر کرنے کے لیے پھر ایک اور بھی جو ہے وہ آج وہاں پر ایک ملک صاحب ہیں، انہیں بھی جو ہے جو کہ ایم این اے ہیں، انہیں اس پوری صورتحال کو مانیٹرنگ کرنے کے لیے دیا گیا۔ اب طاقت کا توازن جو ہے وہ بلوچستان میں بگڑتا ہوا جا رہا ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ سرفراز بگٹی کو کن طاقتوں کی حمایت حاصل ہے، اور یہ آخر آیا کیسے پاکستان پیپلز پارٹی میں، یہ قصہ بتانا آپ کو بہت ضروری تھا۔ یہ ہوا کہ انتخابات کے پہلے دنوں میں ہی وہاں پر جو ہے وہ نواز شریف بھی آئے ہوئے تھے اور پاکستان پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ بھی بلوچستان کے مسلسل دورے کر رہی تھی۔ اسی دوران جو ہے سرفراز بگٹی کا یہ تھا کہ وہ نون لیگ جوائن کرے، لیکن پیغام یہ آیا کہ صبح سب سے پہلے جو گاڑیاں آپ کے پاس پہنچے آپ نے انہی گاڑی میں بیٹھ جانا ہے، اور اس کے بعد جن کی وہ گاڑیاں ہو یا جو آپ کو کہا جائے وہی پارٹی آپ نے جوائن کرنی ہے۔ اسی طرح ہی ہوا کہ 2 گاڑیاں وہاں پہنچی اور اس کے ساتھ کچھ لوگ بھی پہنچے، دروازہ کھٹکھٹایا گیا، ان کا ملازم اٹھا اور ان کو بولا کہ جی سرفراز بگٹی صاحب کو ہم نے اپنے ساتھ لے کر جانا ہے۔ سرفراز بگٹی صاحب سوئے ہوئے تھے، بہرحال ان کو اٹھایا گیا کیونکہ ان کو یہ پیغام تھا کہ جو پہلے گاڑی آئیں گی اسی میں انہوں نے بیٹھ کے جانا ہے۔ سرفراز بگٹی اسی گاڑی میں بیٹھ گیا، بیٹھنے کے بعد پھر انہیں کہا گیا کہ آپ اپنا فون یعنی موبائل سوئچ آف کر دیں۔ اس کے بعد انہوں نے اپنا موبائل سوئچ آف کیا اور بعد میں جو ہے انہیں کہا گیا کہ آپ پاکستان پیپلز پارٹی کو شمولیت کر لیں، اور پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت کرانے والوں نے ہی انہیں وزیر اعلیٰ بنایا ہے۔ تو لہذا یہ بات کہ جو سرفراز بگٹی ہے وہ کوئی لاوارث نہیں ہے، اس کے وارث ہیں، سرفراز بگٹی کے بھی وارث ہیں، اور ادھر علی حسن زہری بھی جو ہے وہ لاوارث نہیں ہے، اس کے بھی وارث ہیں۔ اب 2 وارثوں کے درمیان یہ جو لاوارث بیچ میں ہیں ان کا وہ آپس میں جو ہے وہ ایسا نہ ہو کہ 2 بڑے لڑ جائیں اور بیچ میں جو ہے ہلکے پھلکے ادھر ادھر ہو جائیں۔ تو لہذا بلوچستان کی سیاست کو سمجھنے کے لیے اور خصوصاً بلوچستان کی اقتداری سیاست کو سمجھنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ دیکھا جائے کہ طاقت کا توازن کہاں پر ہے۔ مزید یہ ہے کہ یہ بات ثابت ہو گئی کہ سرفراز بگٹی اب کہیں نہیں جا رہے۔ میں نے بتایا کہ سرفراز بگٹی کی پاکستان پیپلز پارٹی میں کس طرح انٹری ہوئی اور اسے انٹری دلانے والے جو حلقے ہیں، آپ کو پتا ہے کہ جو کاکڑ صاحب ہیں وہ اور جو ہے جو سرفراز بگٹی صاحب ہیں وہ ایک ہی مطلب گلی سے گزر کے ہوئے جاتے ہیں، لہذا ان کے اثر رسوخ کا آپ کو بخوبی اندازہ ہو گیا ہوگا کہ وہ کتنے بااثر ہیں۔ اور ادھر بھی آپ کو پتا ہے کہ علی حسن زہری کو لا کر ایم پی اے بنا کر وزیر بنا کر اسے چائنا لے جا کر پھر اسے اتنا آگے لے کر آنے والے بھی جو ہے وہ بھی بہرحال طاقتور ہیں۔ اور اب طاقتوں کے درمیان جو ہے دیکھنا یہ ہے کہ فی الحال تو ان کی جو ہے وہ ایک عارضی طور پر کہا جائے کہ سیز فائر ہوا ہے، لیکن یہ مزید سیز فائر چلے گا نہیں، یہ بات نکلے گی ضرور، اور ایک آنے والے وقتوں میں ایک اور آپ کو اسی طرح کی لڑائی جو ہے وہ ایوانوں میں نظر آئے گی، اور وہ لڑائی اس سے زیادہ شدید اور شاید زیادہ جو ہے وہ پاورفل ہو جائے، کیونکہ ایک دفعہ آپ نا کسی کے سامنے کھڑے ہو جائے اور عہدے کا لحاظ نہ کرے تو پھر یہ کھڑے ہونے کی روایت رہتی ہے۔ بہرحال بلوچستان کی صورتحال کا کل کا جو حال ہے میں نے آپ کو بتایا، مزید اپڈیٹ ہوگی میں آپ کو بتاؤں گا۔ خدا حافظ۔